12:30 या 12:45 का टाइम था, धमाका होता है, एक शख्स आता है, इंटर होना चाहता है हमारे उस जलसेगाह में जो टेंट लगाया हुआ था, लेकिन हमारे कारकुनों ने उसको बांप लिया और उसको पकड़ के, रोड ऊंची थी, नीचे की तरफ उसको धकेला खाई में, तो वहीं पे उसका ब्लास्ट हो गया। और ही वॉज कैरिंग, बिफोर व्हेन दे सॉ हिम ही वॉज कैरिंग माई पिक्चर। दैट टाइम आई वॉज नॉट एट दैट, वो जस्ट लोकेशन में नहीं थे पाया था, तो लोगों से पूछ रहा, तो अपने आप को उसने गूंगा डिक्लेयर किया हुआ था, तस्वीर पे हाथ रख पूछ रहा था ये कहाँ है। तो कारकुन समझे थे ये कोई वर्कर है, उसको कहा आप बैठे रहें तो वो आएगा। जब मैं वहाँ पे पहुँचा हूँ, देन ही ट्राई टू इंटर द जो हमारे जलसागाह थे उसमें, तो दोस्तों ने उसको पकड़ के उस तरफ पे, लेकिन आज दिन तक ये मालूम हमें नहीं हो सका कि वो जो खुदकुश बम्बार था वो था कौन, किस इलाके से आया। उसकी फ्रांसिक हुई, उसका डीएनए टेस्ट किया गया, उसका बायोमेट्रिक किया गया। आज दिन तक लग ये रहा था कि हुकूमत जो है ना वो गम के आलम में है। वो हमारे लिए गम नहीं था, उनका जो टारगेट था, जिनका वो मिशन था, उसके फेलियर पे जो ना वो बड़े नाला भी थे और वो गमज़दा भी थे। तो वी स्टेड देयर 20 डेज़, कोई रास्ता नहीं मिल रहा था। इस दौरान हुकूमत की तरफ से भी लोग आ रहे थे नेगोशिएशन कीजिए, आप धरना ख़त्म करें, लेकिन उनकी रिहाई के हवाले से किसी के पास कोई इख्तियार नहीं था। जो मिनिस्टर भी हमारे पास आए, प्रोविंशियल मिनिस्टर भी थे, साबिक चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी भी आए, तो उनसे भी जब हम बात करते कि जी आप उनको रिहा करें, हमें और तो कोई इशू नहीं है, या उनको रिहा करें या हमें छोड़ें, हम कोयटे में आके अपना जलसा करते हैं फिर धरना। तो कहते हैं ये हमारे इख्तियार में नहीं। इवन सम ऑफ देम टोल्ड मी दैट इवन चीफ मिनिस्टर से I have to talk with the boss. I don't know who's the boss. I know Prime Minister is not the boss. Obviously वो तो PM alliance है। तो बॉस उनका ना ही जरदारी हो सकता है, बॉस वही हो सकता है जिन्होंने उनको इलेक्शन जितवाए, जिन्होंने उनको पीपल्स पार्टी में शामिल कराया और जिन्होंने उनको पीपल्स पार्टी की रज़ा के बग़ैर उनको चीफ मिनिस्टर बनाया। आपने FIR दर्ज की थी इस जो आपके ऊपर खुदकुश हमला हुआ उसके खिलाफ? किसके खिलाफ मैं करता, उसकी कोई आइडेंटिफिकेशन नहीं है। हाँ, हुकूमत ने शायद कोई FIR नामालूम के खिलाफ चौक की होगी, लेकिन हमें मालूम है कि नामालूम कौन होते हैं। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज वहाँ पे मौजूद थी, उनका क्या किरदार था, क्या रोल था जब ये खुदकुश हमला आपके ऊपर हुआ? देखिए, जिस लकपास की मैं जिक्र करता हूँ वहाँ पे बाकायदा एक FC का कैंप है जी। अभी भी आप जाएँ तो वहाँ पे जो ईरानी तेल भी आता है, वहाँ पे उन्होंने क्यू अप किए हुए हैं, ट्रक बसेस, चाहे वो स्मगलिंग की हो, पैसेंजर्स व्हीकल्स हो, उनकी बाकायदा तलाशी ली जाती है, वहाँ पे वो मौजूद हैं। और जहाँ पे धमाका हुआ है उससे मंचखान में चंद एक फरलांग पे लेविस की चेक पोस्ट है। धमाका जो है 12:30 पौने 1 के दरमियान, और इंतज़ामिया जिसको कहें या पुलिस कहें, वो 5, 4:30, 5 बजे के करीब वो जाए वकूआ पे आई हैं और उन्होंने उस जो खुदकुश थे उसके जो पार्ट्स हैं वो कलेक्ट करके चली गई। आखिर वक्त है जब तक 20 दिन तक हम वहाँ पे धरने में थे, उस खुदकुश के जो शूज़ थे वो वहीं पे पड़े हुए थे। आपके ऊपर और आपके नेफ्यू के ऊपर, आपके बेटे के ऊपर भी अब कुछ केसेस दर्ज किए गए हैं। एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत आपके ऊपर केसेस दर्ज किए गए हैं। आपके बेटे के ऊपर और नेफ्यू के ऊपर कत्ल का मुकदमा जो है ये मीर अताउल्ला रहमान मेंगल का वो दर्ज किया गया है। इसके पीछे क्या मुहर्रकात है? मुनीज़, ये FIR हमारे लिए कोई नई बात नहीं है। बेटा मेरा माशाल्लाह अभी 23-24 साल का हो गया है। नेफ्यू इज़ above 40. When I was 14 years old, we used to go visit our father. He was in Hyderabad jail, Hyderabad tribunal जो चल रहा था, कंस्पिरेसी केस। तो उनके साथ मुलाकात करके हम वापस आ रहे थे। उस ज़माने में टूल प्लाज़ा होता था हैदराबाद के नज़दीक, एक वहाँ पे होता था, एक कराची के नज़दीक। तो टूल प्लाज़ा क्रॉस करके छोटा सा एक दावत, हम लोग वहाँ पे रुक गए, चाय पी के निकलते हैं। किसी को वॉशरूम जाना था,
تو ہمیں یہ معلوم نہیں تھا کہ حیدرآباد ٹریبونل کیس کے جو ججز ہیں وہ پیچھے آ رہے ہیں. ہم نے صرف یہ دیکھا کہ پولیس کی اسکواڈ آئی, وہ ٹول پلازا پہ رک گئی. ہم چائے وغیرہ پی کے ہم روانہ ہوئے. دوسرے دن ہمیں پتہ چلا کہ ججز کے اغوا کے لیے بارے میں ہم تمام, میں تھا, میرے 2 بڑے بھائی تھے, ہمارے کزن تھے, ان سب کے خلاف کیس درج کیا گیا ہے کہ آپ ان لوگوں نے ان ججز کو کڈنیپ کرنے کی کوشش کی ہے. اور اس طرح کے کیسز اب 2013 میں ثناء اللہ زہری کے بیٹا, بھائی, بھتیجے پہ جو دھماکہ ہوا, اس وقت بھی کسی تنظیم نے, BLA نے کلیم کیا تھا کہ اس کی ذمہ داری قبول کی تھی. وہاں پہ بھی میرے والد کے خلاف, نواب خیر بخش مری کے خلاف, میرے بھائی, میرے نواب خیر بخش مری کے بیٹوں کے خلاف FIR کاٹ کی گئی تھی. یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کی بھی FIR جو کاٹی گئی ہے ہم پہ, لیکن وہ بھی BLA نے کلیم کیا ہے اپنے, اس نے ویب سائٹ پر بھی اس کا وہ کلیم کیا ہوا ہے کہ یہ اس کی ذمہ داری قبول کرتا ہے. میر عطاء اللہ رحمان مینگل کا, مینگل کے, جی ہاں, ان کی جو سائٹ ہے x.com پہ, اس پہ بھی میں نے دیکھا ہوا ہے. جی اب ہم سمجھتے ہیں یہ نہ کہ صرف ہمیں وہ اس پولیٹیکل اسٹرگل سے دور کرنے کی, یا بلوچستان میں کوئی اور ٹرائبل فیوڈ کریٹ کرنے کی, یا ہمیں راستے سے ہٹانے کے لیے تمام جو ٹیکٹکس یا میتھڈ یوز کر رہے ہیں. خزدار میں جو آپ کے پریزیڈنٹ ہیں, BNP کے پریزیڈنٹ, جب آپ لک پاس ٹنل پہ موجود تھے تو خبر آئی کہ ان کے بیٹے کی مسخ شدہ لاش ملی ہے. وہ کیا ہوا تھا؟ اس کا بیٹا ایک دن پہلے گھر سے غائب ہو گیا تھا. گھر سے خزدار بالکل جو آپ کا سیشن کورٹ ہے اس کے اپوزٹ گلی میں اس کا گھر ہے. گھر سے جیسے نکلتا ہے باہر وہ غائب ہو جاتا ہے. تو اس کے رشتہ داروں نے اس کو اطلاع نہیں دی. ایک تو نیٹ ورک بھی نہیں تھا, اور دوسرے اطلاع نہیں دی کہ یہ پریشان ہوا, شاید کسی دوستوں کے پاس گیا ہے. تو ویری نیکسٹ ڈے اس کی جو ہے لاش, نال کا علاقہ ہے وہاں پہ اس کی لاش ملتی ہے, ٹارچر کیا ہوا. اس کے ہاتھ جس نے ان کو غسل دیا, جی, ان سے میں نے بات کی, کہتے اس کے دونوں ہاتھ توڑے ہوئے تھے, اور اس کے ایک پیر بھی ٹوٹا ہوا تھا. ہز ہول باڈی واز فل آف بروزز اینڈ کٹس. ایسا لگتا ہے کسی نے اس کو جو ہے چھریوں سے, چاقو سے. 18 سال کا تھا, I was 16 or 17 years old. مائنر. جی ہاں. تو اس کی لاش جب ملی, اس دن ہم نے دھرنے کے خاتمے کا اعلان کیا تھا. پریس کانفرنس میں ہم بیٹھے ہوئے تھے, دھرنے کے خاتمے کا اعلان کیا, تو اسی دوران ہمیں یہ نیوز پہنچی. تو اس کا والد بھی وہیں پہ موجود تھا, اس کو میں نے تسلی دے کے ہم نے بھجوا دیا گاؤں. آپ کا شک کس کی طرف ہے؟ وہی جو بلوچستان میں مسنگ پرسنس کے ذمہ دار ہیں, وہی جو آج دن تک مسخ شدہ لاشوں کو پھینکنے کے ذمہ دار ہیں, وہی جو آج دن تک بلوچستان میں بلوچ نسل کشی کے ذمہ دار ہیں. ناٹ ادر دین اس ملک کی ریاست کے وہ ادارے جس کو اسٹیبلشمنٹ بھی کہا جاتا ہے, جس کو فوج بھی کہا جاتا ہے, جس کو ISI بھی کہا جاتا ہے.